बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने काफ़ी सब चीज़ें तो बता दी कि आप सब खुश नसीब हो कि अल्लाह ने सिलेक्ट किया है, और हज में क्या क्या करना चाहिए वो भी आपको बता दिया गया है, कुरान में क्या लिखा हुआ है और हदीसों से क्या। अब रहा ये है कि अपने को 31 को हमारी फ्लाइट है 11:30 बजे, 11:30 की फ्लाइट है दिन में सुबह। इसलिए देखिए, हज कमेटी वालों को 12 घंटे पहले एयरपोर्ट पे बुलाया जाता है, टूर वालों को 6 घंटे पहले बुलाया जाता है, लेकिन फिर भी हम लोग ये आपसे करते हैं कि 6 घंटे भी नहीं, लेकिन आप तकरीबन 4 साढ़े 4 घंटे पहले 7 बजे तक का आप एयरपोर्ट पे पहुंच जाइए। ये पहला सबसे पहला ध्यान रखना है, 7 बजे तक का एयरपोर्ट तुमको पहुंचना है। हमारे लोग वहाँ बाहर भी मिलेंगे और इंशाअल्लाह अंदर भी मिलेंगे। मैं तो शायद पहले चले जाऊंगा, लेकिन मेरे लड़के मुफज्जल है, अहमद है, दूसरे लोग हैं, हमारे रफीक भाई यहाँ थे, वो सब लोग रहेंगे इंशाअल्लाह। तो ये एक पहली चीज हो गई। आपको हज के लिए जो अपने जो सबसे पहला घर से निकल के आप पहुंचेंगे, अभी जैसा बताया घर पे एहराम बांधना है, घर पे एहराम बांधो, एयरपोर्ट पे बांधना है, एयरपोर्ट पे बांधो, ये 2 चीजों है। इमिग्रेट सीधा आप जाएंगे तो पहला चेकिंग है आपका। चेकिंग के अंदर क्या क्या सामान आपको ले जाना है, 2 बैग आपको परमिटेड है 23 किलो की, और 1 हैंडबैग परमिटेड है। अब हैंडबैग के अंदर ज्यादातर जो, और आपके पास जो अपनी एक पाउच रहनी चाहिए जिसके अंदर आपका हज वीजा का पेपर होगा, हज वीजा का पेपर होगा, वो इम्पोर्टेंट है। दूसरा आपका मेडिकल रिपोर्ट होगा, मेडिकल वैक्सीनेशन का पेपर होगा, वो आपको अगर देखिए वैक्सीनेशन लगाना है तो हमारे यहाँ से आप पेपर ले सकते हैं और हज कमेटी से जाके लगा सकते हैं, तो वो जो है बहुत जरूरी है। सेकंड, ये 2 पेपर, और फिर जो भी है वहाँ पे जो सबसे पहला आएगा तो चेकिंग होगा आपका लगेज, वहाँ पे भी आपका पासपोर्ट देखेंगे, हज वीजा देखेंगे, इमिग्रेशन का मेडिकल का कार्ड भी देखेंगे। वहाँ से अगर आप निकले फिर आपको चेकिंग हो गई, आपको वैक्सीनेशन कराओ तो बेहतर है मेरे भाई, अगर नहीं कराएंगे तो हम लोग मैनेज करके दे देते हैं, लेकिन आपके ऊपर है कि वैक्सीनेशन करा लो तो बेहतर है। बॉम्बे वाले हैं तो आप यहाँ से हम लोगों का कि भाई कॉस्मिक से है, वो जो एक पेपर देंगे हमारे ऑफिस पे ले लो और वहाँ पे वैक्सीनेशन ले लो, यहाँ पे हज कमेटी में जाके ले लो। यानी आपको वैक्सीनेशन लेना है ना, लेना नहीं है तो आप बता देते कैसा, आप अपने डॉक्टर से या किसी से भी आप ले सकते हैं। पहला या तो हज कमेटी जाके ले लेना या अपने डॉक्टर से ले लेना, ये जरूरी है, और बाकी कुछ है तो हम आपको बता देते कैसा करना। ये चीज हो गई, क्योंकि ये जो सबसे पहला आप वहां अगर उतरोगे ना जो सऊदी एयरपोर्ट पे, तो सबसे पहला जो उतर के आप जो चलोगे तो ये चीज की ही पहली देखेंगे कि मेडिकल है कि नहीं आपका। वहां पे वो लोग टैबलेट्स लेके खड़े रहते हैं, आपको टैबलेट्स दे देंगे, आप मेडिकल कार्ड बताएंगे तो जाने भी देते हैं, नहीं तो कभी नहीं जाने दिया हालत देखे तो टैबलेट खिला भी देते, खा लेने का कोई मसला नहीं। तो ये चीज सबसे पहली, यानी कि आपका मेडिकल कार्ड आपके साथ रहना चाहिए, वीजा के साथ में रहना चाहिए, ये सबसे इम्पोर्टेंट है। तो ये हो गया आपका, यानी कि पाउच में जरूरी सामान जो कुछ भी, आपकी दवाइयाँ भी हो वो भी आप रख सकते हैं। अब जैसा मौलाना ने बताया कि आपका जो भी ये जो टेलीफोन वगैरह के लिए जो है वो भी सब ध्यान रखने का है, कौन सी चीज परमिसेबल है वही चीज आपको हैंड कैरी में लेना है, जो परमिसेबल नहीं है उसको नहीं लेना है, उसको अपने लगेज में डाल देना है। अल्हम्दुलिल्लाह जैसा अपना सफर हो जाएगा, आप वहाँ उतरेंगे तो पहला जैसा बताया कि आपको मेडिकल कार्ड देंगे, मेडिकल कार्ड के बाद जैसा आपको ट्रेन में लेके जाके नहीं सीधा इमिग्रेशन होगा, इमिग्रेशन में हो सकता है जल्दी हो जाए, देरी हो जाए, मेंटली आपको प्रिपेयर रहने का है।
इमिग्रेशन होने के बाद आपको सीधा बाहर कस्टम्स निकलती है, कभी किसी को रोकता है, कभी रोकेगा नहीं। अभी ज्यादातर 99% जो ये अपना ये सऊदी एयरलाइंस का जो है टर्मिनल है, वहाँ ज्यादातर रोकथाम नहीं है, लेकिन अगर कोई चीज की शक की वजह से आपको पूछ लिया तो खोल के दिखा देना है। ऐसी चीजें भी नहीं लेना है कि जिससे यानी कि हमको तकलीफ हो। ये हो जाता है, उसके बाद सीधा आप निकलेंगे तो आपको बोलेंगे कि आपकी बस है क्या है, उसके हिसाब से आपको निकलेंगे, हम लोग भी रहेंगे साथ में। तो जैसा भी बस के लिए अपने को जाना पड़ेगा, एक जगह जाना पड़ेगा। कोई वीआईपी है जिसने अपनी कार कराना चाहा है तो कार करते नहीं, उसके लिए भी अलग सहूलत होती है। बस के लिए निज़ाम है, उसके लिए थोड़ा वेट करना पड़ता है। अभी कितना वेट करना पड़ता है वो अल्लाह के हाथ में। वेट करके बस में आप अगर बैठ गए, बस के बाद जो होगा, अभी मेरे ख्याल से हम लोग यहाँ देखे इमिग्रेशन हमारा हो जाएगा, बसेस के अंदर बैठ जाएंगे। बसेस के अंदर बैठ के भी है ना, हमारे को एक जगह रुकना पड़ेगा पहले, जो उनकी फॉर्मेलिटीज है सऊदी हुकूमत की। बीच में कुछ वो लोग पेपर्स वगैरह देखते, चेक करते, योगी है। मक्का एंट्री होने पर भी हमारे को जो हमारे नुसुक के जो इस वक्त नुसुक के हिसाब से कंपनी के हिसाब से मामला चलते हैं, तो वो वहाँ पे भी एक जगह रुकना पड़ेगा उनकी ऑफिस के पास। वो भी अपने जो कुछ भी आपको उस वक्त अभी, क्योंकि हर टाइम अभी जो है निज़ाम बिल्कुल बदल गया है, क्या होगा कुछ बोल नहीं सकते हैं। टोटली नई पॉलिसी इस साल फिर दोबारा आ गए, पिछले साल कुछ और था, हर साल कुछ ना कुछ अलग होते जाता है। जो पिछले साल के हिसाब से हम बताते हैं कि वो आपको बैग वगैरह भी देते हैं, सब कुछ देते हैं, और फिर उसके बाद जो है कार्ड वगैरह का भी बंदोबस्त वहाँ पे बाद में भी हो सकता है, उस वक्त देते हैं। यानी दो जगह आपको रुकना पड़ेगा, ये तो पक्का है। एक पहला बीच में और एक मक्के के अंदर अपनी रिहाइश के पहले जाने से पहले। अभी हमारे पास दो पैकेज है, एक है वीआईपी पैकेज है जो है सीधा हमको ले जाएगा होटल के ऊपर सफा टावर्स पे। दूसरा जो पैकेज है वो भी 20 दिन का नियरली वीआईपी पैकेज है, वो भी ऑलमोस्ट। उसके लिए क्या है कि पहला अजीजिया जाना है, वो 20 दिन का पैकेज है। तो हमारी बसेस भी इंशाल्लाह ऐसी रहेगी कि जो अजीजिया वाले वो अजीजिया पे ही जाके कोशिश करेंगे, और जो अल सफा टावर वाले हैं वो सफा टावर्स पे चलेंगे। अब वहाँ दोनों जगह जाने के बाद हम लोग का फ्लाइट 11:30 बजे का है, तो वो सऊदी एतबार से तकरीबन वहाँ पे मेरे ख्याल से तकरीबन 3 साढ़े 3 बजे तक का हम लोग पहुँच जाएंगे। अभी वहाँ से जो हमको मक्का जाना है, इमिग्रेशन करना है, सब कस्टम्स करना है, फिर बस के लिए जाना है, वो जैसा कि सारा चीज दुआओं पे एतबार, सारी चीज किस पे दुआओं पे। वहाँ किसी का चलने वाला नहीं, वहाँ बोले कि मैं नोट देता हूँ, पैसे देता हूँ, नहीं चलेगी। मैं मेरी अक्ल लगाता हूँ, यहाँ से कट मारूँ, वहाँ से कट मारूँ, नहीं चलेगा। जो निज़ाम है उनका, उस निज़ाम से हमारे को बसेस वगैरह जो कुछ भी है मिल जाएंगी, और इंशाअल्लाह हम लोग अपने मकाम पे, चाहे वो सफ़ा हो या चाहे अजीज़िया हो, पहुँच जाएंगे इंशाअल्लाह। अभी उसमें 6 घंटे भी लगे या जो भी लगे, तो उसकी ये भी आपकी इबादत में शुमार हो जाता है, ये भी एक कुर्बानी। अब वो जो उनका निज़ाम है वो उनके निज़ाम से चलेंगे, हमारी मर्जी से कुछ चलने वाला नहीं। यहाँ हो गया, हम लोग हमारी जगह पे पहुँच गए। अजीज़िया वालों के लिए हम लोग का रात के वक्त बस का बंदोबस्त रहेगा इंशाअल्लाह, जो कि लोगों को उम्रे के लिए लेके जाएगा, और गाइड भी कर देंगे कि उनको वहाँ पर छोड़ देंगे, और बाकी तो आप तालीमात और जो भी ये सीखना है, किस तरह जैसा उम्रा करना है, आपको पहली नज़र में दुआ मांगना है, हरम में जाना है, वो सब हो जाएगा। अब जो बस में जाएंगे, ज़रूरी नहीं है कि हर एक का एक ही वक्त के अंदर उम्रा हो जाए, किसी का जल्दी होगा, किसी का देरी से होगा, किसी का कब होगा, तो उसके लिए आपको अलग भी आना पड़ सकता है। ये तो ये चीज़ आपको मेंटली प्रिपेयर रहने का है। और सफ़ा वालों के लिए तो अल्हम्दुलिल्लाह कुछ नहीं है, वो तो ऐसा है कि एस्केलेटर से उतरे अल्हम्दुलिल्लाह तो सीधे बिल्कुल हरम की हुदूद में उतरेंगे,
تو ان کے لیے تو حرم سامنے ہے اور آنا جانا ان کے لیے کوئی وہ ہی نہیں ہے. وہ ان کی اپنی سہولت کے حساب سے. کوئی آدمی تھک جاتا ہے, بولتا ہے کہ میرے کو ابھی نہیں کرنا ہے. کئی لوگ بولتے ہیں ہم رات کو نہیں کریں گے, ہم صبح کریں گے. کوئی بیمار رہتا ہے, کوئی تکلیف ہے, کوئی معذور ہے, تو اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ بھائی تم نہیں کر سکتے ہو, یہ اپنی سہولت سے تم صبح بھی کر سکتے ہو, رات بھی کر سکتے ہو. یہ ہو جانے کے بعد اس کے لیے ہم لوگ کی گائیڈنس رہیں گے, ہمارے لوگ بھی رہیں گے, جو بھی یہ پوچھتا آپ کر سکتے ہو. اور یہ الحمدللہ ایک گروپ بن جاتا ہے. آپ اپنے سفر میں رہیں گے تو گروپ بن جائے گا انشاءاللہ. تقریباً ہمارے بھی 130 کے قریب لوگ ہیں, 2 بس کے اوپر کے لوگ ہیں, تو اللہ تعالیٰ کر دے گا انشاءاللہ. اب رہی بات ایسا ہے کہ جو عمرہ کرنے کے بعد, ابھی میرے خیال سے لگ بھگ 90 کے سب لوگ میرے خیال سے حج تمتع کا ارادہ ہی رکھے ہو گے. تو عمرہ کرنے کے بعد, اپنا حلق وغیرہ کرنے کے بعد آپ اپنے لباس میں آ جائیے, اپنے یہاں رہیے, کھائیے. صفوہ میں رہنے والوں کے لیے تو چانسز ہے حرم میں جائیں گے, آئیں گے. عزیزیہ میں رہنے والے میں جس میں قوت ہے, طاقت ہے, وہ جائے. نہیں تو جس طرح بتایا ہمارے بھائی نے کہ بہتر یہ ہے کہ حج کی تیاری کے لیے اپنا یعنی کہ اسٹرینتھ کو قائم رکھے, یعنی کہ اس میں زیادہ موومنٹس نہ کریں, وہ بہتر رہے گا. کیونکہ عزیزیہ دور ہے. آپ اپنے جو ہے وقت پہ آ سکتے ہیں, ایسے وقت جو پیک آورز نہ ہو, تو وہاں ٹریول کر کے حرم آ سکتے ہیں. جیسا زیادہ تر رات کا وقت رہتا ہے, پیک آورز نہیں رہتا. فجر کے بعد کا وقت رہتا ہے, پیک آورز نہیں رہتا. ظہر کے بعد کا وقت رہتا ہے, پیک آورز نہیں رہتا ہے. اس میں آپ لوگ سفر آ جا سکتے ہیں, یہ پاسبل ہے, لیکن وہ اپنی طاقت کے حساب سے. یہ ہو جانے کے بعد ہم لوگوں کو 8 ذی الحج کو انشاءاللہ اپنے کو حج کے لیے نکلنے کا ہے. اب سب تعلیمات تو بتا دیں کہ یعنی کس طرح حج کا احرام باندھنا, نیت کرنا, وہ اپنے کو کر لینے کا ہے. 8 تاریخ کو انشاءاللہ اپنے کو نکلنے کا ہے. ابھی وہاں کی حالات سچویشن کے حساب سے ایسا رہتے آیا ہے ہمیشہ کہ کچھ لوگ رات کو بھی نکلتے ہیں اور کچھ صبح نکلتے ہیں. ہمارے گروپس ہمیشہ انشاءاللہ صبح نکلتا ہے. ہم لوگوں کا گروپ ہمیشہ انشاءاللہ صبح نکلتا ہے. تو یہ تقریباً میکسیمم یعنی کہ اپنے کو کیا ہے کہ تیار رہنا چاہیے. فجر کے بعد بالکل احرام پہن کے, حج کا احرام وغیرہ باندھ کے بالکل تیار رہ جانا چاہیے. جیسا نیت وغیرہ کر کے یہ کرتے. ناشتہ بھی چاہے تو وہاں کر سکتے ہیں. اس کے بعد اپنی بس آئیں گی, چاہے وہ 8 بجے آ جائے, چاہے وہ 9 بجے آ جائے. 9-10 بجے تک کا میکسیمم صفوہ ٹور والوں کے لیے اپنے کو وہاں سے نکلنا ہے. عزیزیہ والوں کے لیے بھی ہم لوگ یہ چاہیں گے, کیونکہ گرمی کا موسم ہے, کہ جتنا ہم لوگ وہاں کی سچویشن دیکھ کے نکالیں گے. ایسا نہیں ہے کہ بھائی ابھی کتنے لوگ بولیں گے کہ جلدی چلو. ارے بھائی جلدی جائیں گے, کریں گے تو وہاں پہ گرمی میں ہی رہنا ہے نا. تو ہم لوگ وہ سچویشن دیکھ کے ہی لے کے جائیں گے انشاءاللہ, کہ اپنے کو مینا جا کے بھی تکلیف نہ ہو. ایسا ہے. مینا ہمارے کو ظہر کی نماز پڑھنا پہلا لازم ہے. ظہر تک کا ہم کو پہنچنا ہے. تو اب ظہر کا وقت تو آپ بھی سمجھ سکتے ہو کتنا ہے, لیکن اپنے کوشش کر کے چلے جائیں گے. اپنے اپنے خیمے کے آپ کو نمبرز مل جائیں گے, خیمے کا وہ سب پرٹیکولرز آپ کو دے دیا جائے گا, وہاں پہ جانا ہے. ابھی دیکھیے اس سال بھی ہم لوگوں نے تو الحمدللہ زون 1 کے پیسے بڑھے تھے اور پیکیج اے لیا تھا. ہمارا رب گواہ ہے اور ہم آپ کو پروو بھی کر سکتے ہیں. اس کو کوئی بھی کمپیوٹر سے ہم دکھا بھی سکتے ہیں کہ ہم نے یہ پیمنٹ کیا ہے. لیکن وہاں کا نظام بالکل الگ رہتا ہے. پچھلے سال بھی ایسا نظام ہوا کہ ہم اچھا پیسہ دینے کے باوجود لوگوں کو زون نمبر 5 میں ڈال دیا تھا. کچھ لوگوں کو ملا تھا اور باقی کو زون 5 میں ڈال دیا تھا. لیکن اس بار یہ حال ہے, آپ سب کو مینٹلی پریپیئر رہنا ہے کہ ہندوستان کے تمام حج آرگنائزرز کے حاجی سب کے سب زون 5 میں, سب کے سب زون 5 کے اندر ہے. تو یہ آپ کو مینٹلی پریپیئر رہنا ہے. یعنی کہ مینا کے آخر, اس کو نیو مینا بھی بولتے ہیں, مزدلفہ کا بارڈر بھی بولتے ہیں. تو یہ ایک چیز ہے کہ ہم لوگوں کو جو جگہ ملی ہے وہ مینا کے باہر سمجھ لو, مینا کے بارڈر اور
मुज़्ज़फ़ा के करीब भी है और जोन 5 इसको बोलते भी है। अब ये भी हम आपको बता दें कि अल्हम्दुलिल्लाह इतना हमने जो हमारी जो ताल्लुकात और इसके हिसाब से कोशिश की है कि हम लोगों ने उधर ऐसी जगह है जोन 5 में कि कुछ में ट्रेन के अंदर लाजिम जाना पड़ता है और कुछ मखसूस थोड़ी सी जगह है जिसमें बस सर्विस ले सकते हैं। तो हम लोगों ने बस सर्विस वाले लिया है, क्योंकि ट्रेन के अंदर बहुत तकलीफ होती है, जाने के लिए लाइन लगाना, ऊंची सीढ़ियाँ, यानी कि बहुत तकलीफ है, दिक्कत है। जो लोग गए भले उसके लिए चलना भी पड़ता है, लेकिन फिर भी बोल नहीं सकते। हमने यहाँ भी सहूलत के हिसाब से काम किया है, लेकिन एंड वक्त पे वहाँ कुछ हो जाए तो नहीं, लेकिन इंशाअल्लाह होगा नहीं। ये एक चीज हो गया। अब जोन 5 के अंदर भी हमने आपको उधर से हमारा एग्रीमेंट ए पैकेज का है, सहूलत इंशाअल्लाह ए पैकेज की रहेगी, यानी कि जो DE वाली जैसा मौलाना ने भी बताया कि वैसी पैक नहीं रहेगी, तो जो नीचे पतले गद्दे, या तो हम लोगों के यहाँ वो जो सोफा कंबल जैसा रहेगा, एसीज रहेंगे, यानी दूसरे वो जो उठते भी एसी रहते हैं, वो भी चलते नहीं चलते, वो सब है, वो अल्लाह ही बेहतर जाने। लेकिन जो सहूलत ए पैकेज की है वो इंशाअल्लाह मिलेगी। उधर खाना भी बूफे है, वो भी खाना भी अपना बूफे मिलेगा इंशाअल्लाह, अच्छा मिलेगा, एक्सपेक्ट तो अच्छा ही है इंशाअल्लाह, और अल्लाह खैर ही करेगा। तो ये कहना है कि मीना के अंदर भी जगह तंग रहेगी, चाहे वो बी कैटेगरी हो, ई कैटेगरी हो। अभी ए और बी वाले को भी उन्होंने बिल्कुल तंग जगह है। आप लोग आपके कोई रिश्तेदार या दोस्त है बाप जो सफर किए होंगे लास्ट टाइम, आपके तो बहन ने सफर किया है, एक पैकेज में भी थे, जोन में भी थे, तो बहुत तंग जगह रहती है। फिर उसमें हाजी को शिकायत करना नहीं रहना चाहिए, क्योंकि वो हम लोग तो नहीं देते, हम लोग तो आपको प्रूफ करके दे देंगे कि तुम्हारा ये पैसा दिया है, ये कर दिया है, अब ये जो देंगे वो हमको लेना है, ठीक है। तो ये मीना का भी मेंटली आपको प्रिपेयर होना है, वहाँ एक दिन लेना है। अभी देखते हैं कि हालात के हिसाब से वहाँ गर्मी ज्यादा है, अरफात की जगह का कैसा है हम लोगों को मिलेगा। हम लोग खुद मेहनत करते हैं कि जिस दिन हम लोग मीना जाते हैं तो उस दिन हम लोग हमारी अरफात की, हमारे लड़कियों को कौन सी जगह मिली वो जाके हमारे बच्चे लोग और हमारा स्टाफ देखता है। अगर हालात मुआफिक रहते हैं तो अभी तक का तो 99% हम लोगों ने हाजियों को सुबह में ही लेके गए दूसरे दिन, यानी कि 9वीं जिल्लत के। लेकिन इस साल का कोई गारंटी हम लोग नहीं देते। अगर हमारे को लगा कि हमारे हाजियों के लिए बेहतर है कि हम रात को ले जाए तो हम रात को भी ले जाए, वहां की सहूलत सब वगैरह देख के इंशाअल्लाह। तो ये भी आपको मेंटली प्रिपेयर रहने का है। लगभग अगर ऐसा रहा कि सुबह ले गए तो कोई मसला नहीं। अरफात का वकूफ के बारे में भी सब मालूम है, वहाँ की दुआएं भी कबूल होती है। और जो अरफात से निकला तो वो यही समझ के निकलना चाहिए कि मेरे सारे गुनाह माफ हो गए, बिल्कुल अल्लाह ताला, यानी उसमें जरा भी वो गुमान नहीं हो कि मैं बख्शा है नहीं, मैं बख्शा के अल्लाह। ये एक चीज हो गई। अब रहा अरफात से मुज़्दलिफा का सफर। अरफात में भी अपनी बसेस वगैरह तो इंशाल्लाह रहेगी, कभी दूर हो जाती है, कभी पार्किंग के हिसाब से, तो वहां भी चलना पड़ सकता है अपनी बस तक पहुंचने के। लेकिन सबकी बसें परफेक्ट अपनी है, यानी कि दूसरी जैसा हज कमेटी के लिए भागना करना वैसा नहीं है। ये गारंटेड रहेगी कि अपने जितने आदमी हैं उतनी सीट की अपनी बसेस रहेगी, यानी किसी के लिए वो नहीं है बस रहेगी। अगर बस आगे पीछे रही तो उसके लिए हमको चलना फिरना रहेगा, उसके लिए हमारे लोग रहेंगे, हमारे आदमी रहेंगे, हम खुद रहेंगे, एक एक बस में हमारे जिम्मेदार लोग रहेंगे। तो वो सब आपको बस में लेके जाके नहीं, जिसमें मगरिब के बाद निकलना पड़ता है तो मगरिब के बाद ही निकलेंगे, क्योंकि मगरिब के बाद ही अरफात छोड़ना है। ये उससे पहले बसेस में बिठा देंगे, बसेस हिलेंगी नहीं, यानी दुआ वगैरह करके हम लोग ऐसी रिश्ते करेंगे कि आधा घंटा पहला हाजी को 15-20 मिनट आधा घंटा पहला निकालेंगे, ये हो जाएगा। अब
عرفات سے جو مزدلفہ کا سفر ہے نا وہ سب سے کٹھن سفر ہے، کیونکہ سارے لوگوں کو جانا ہے مزدلفہ اپنے ہی وقت پہ۔ ابھی کیا ہے کہ عرفات میں کیا ہے کہ شیعہ حضرات لوگ صرف عرفات میں آتے، مینا نہیں آتے، دوسرے لوگوں کا سب کا کچھ نظام الگ رہتا ہے، الگ الگ مسلک کے حساب سے، لیکن عرفات کے بعد مزدلفہ تو سب کو جانا ہے نکل کر مغرب کے۔ اب وہ اس وقت اللہ تعالیٰ ہمارے لیے یہ سارا چیز دعاؤں پہ دارومدار ہے کہ کس طرح ہم لوگ جائیں گے اور مزدلفہ پہنچتے، ٹریفک مل رہی ہے، راستہ کھلا ہے، یہ سب اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ سارا دعاؤں پہ۔ دیکھیے انہوں نے بھی بتایا، میں بھی جتنے بھی بار سب حاجیوں کو بتاتا ہوں نا، تو یہ آپ سمجھ لو سارا حج جو ہے، سارا حج وہ دعاؤں پہ، ہر حج کی ہر نیت جتنی بھی نیت ہے اس میں اللہ تعالیٰ سے، جس کا آپ اردو کے اندر میننگ پڑھو گے نا تو اے اللہ تو قبول کر، آسان کر، قبول کر، آسان کر۔ یہ کس نے ہم کو سکھایا؟ ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہمیں سکھایا۔ آپ کے لیے کوئی حج، آپ کے لیے کوئی چیز بھاری نہیں تھی، ان کے لیے کوئی تکلیف نہیں تھی، دنیا آپ کے لیے بنی تو آپ کے لیے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا، لیکن انہوں نے یہ دکھا دیا ہے اس نیت کے سے کہ حج میں تکلیف ہونا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے اپنے سب کے گناہ معاف کر دیتا ہے، بالکل ایک جیسا بچے کی طرح پیدا ہوئے وہ ایسا ہو جاتے ہیں، تو اس میں کچھ تکلیف تو دینا اتنا ہے، آپ کو ایزی تو نہیں مل جائے گا، ہے نا؟ اس کے لیے قربانیاں دینی ہے، تکلیفیں دینا ہے، جو اللہ کے احکام ہے اس کو پورا کرنا ہے۔ تو یہ ساری چیز ہے نا، یہ مزدلفہ تک پہنچنے والا یہ بھی امتحان ہے۔ اب مزدلفہ میں دعا کرو کہ ہم لوگوں کو، ہماری بسوں کو پارکنگ مل جائے۔ پارکنگ مل گئے تو ہم جیت گئے، آپ سمجھے؟ ہم لوگ کامیاب ہو گئے کہ ہم کو وہ بس پھر دوبارہ مینا نہیں جائے۔ پارکنگ نہیں ملی، یا پولیس نے آگے پیچھے بھگا دیا، یا حالات صحیح نہیں ہیں، پولیس رکنے نہیں دیا، بہت سے ایسے حالات آتے ہیں کہ ہم لوگ مزدلفہ تک پہنچتے پہنچتے 2-2 3-3 بج جاتے ہیں، ایسے حالات ہوتے ہیں۔ یہ آپ کو سمجھنا چاہیے۔ اور کتنے بار ایسا بھی ہوتا ہے کہ مزدلفہ قریب ہے، بس چل نہیں رہی ہے، تو اتر کے بھی مزدلفہ کے حد میں چلے جانا پڑتا ہے۔ تو یہ ساری چیزوں کے لیے آپ کو مینٹلی پریپیئر رہنا ہے۔ ہم لوگ کی کوشش یہ ہوگی کہ بھائی ہماری اپنی جو بسیز ہے وہ مزدلفہ کے اینڈ میں جاوے کہ اپنے کو مینا قریب پڑ جائے، کوشش یہی رہی۔ اور مزدلفہ کی اینڈ میں پہنچ کے ہم نے قیام کیا تو ہم کامیاب اس لیے ہو گئے کہ ہمارے کو مزدلفہ کے قریب ہی ہمارا ٹینٹ رہے گا، آپ سمجھے؟ اور خدا نہ خواستہ بس نہیں رہی تو ہم کو چلنا بھی زیادہ نہیں پڑے گا۔ لیکن اس کے بعد رمی کے لیے، یعنی شیطان کو کنکڑی مارنے کے لیے وہ ضروری ہے۔ اب حالات یہ ہے کہ جو کتنے ٹائم بسز کے لیے بھی، یعنی کہ مزدلفہ سے ہم لوگ نکلتے بس میں بیٹھ گئے تو وہ بس کا بھی کبھی کبھی مسئلہ ہو جاتا ہے، ٹرن نہیں دیتا ہے، وہاں سے چلا دیتا ہے، وہاں چلا دیتا ہے، تو اس کے اندر بھی کیا ہو جاتا ہے کہ اس پہ اپنے وقتی طور پہ جو اپنے لوگ رہیں گے وہ ڈیسیشن لینا پڑتا ہے۔ اگر ہماری جگہ سمجھو کہ قدرتی یعنی کہ عزیزیہ کی ہوٹل قریب آ گئے تو ادھر اتر کے تھوڑا آرام کر کے نہیں پھر آ جانے کا۔ کبھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے کہ ایک دم آگے چلے گئے تو جیسا کہ صفوہ والا کو ہوا تو ادھر چلے گئے، لیکن آپ کو پہلا رمی کرنے آنا ہے، چاہے وہ آپ تھوڑا آرام کر کے آئیے، رمی کریں گے تو اس کے بعد آپ کا آگے وہ ہوگا، یعنی کہ قربانی ہوگی اور پھر احرام کھلے گا۔ یہ سب ساری چیزیں یعنی ترتیب سے آپ کو جانا ہے، تو یہ ایڈجسٹ ہوگا۔ آپ گروپ میں رہیں گے انشاءاللہ، جو بس میں رہیں گے تو 50 آدمی رہیں گے تو اس میں بھی آپس میں مشورہ کر کے ہوتا ہے۔ اس میں بھی کیا ہو جاتا ہے کبھی اتر کے یعنی کہ ایسا حالات بچھڑ گئے تو 10 الگ ہو گئے، 10 وہ ہو گئے، تو یہ چیز ہوگی۔ لیکن انشاءاللہ اگر آپ گروپ نہیں چھوڑو گے نا تو
اطمینان سے ہر آدمی اپنے جو بھی ہے ارکان پورے کر لے گا. یہ ہو جاتا ہے, یہ سب سے امپورٹنٹ ہے. آپ کا یہ رمی ہو گئے. قربانی کے لیے اگر آپ چاہے تو آپ بینک میں دے سکتے, آپ خود کسی کے ذریعے کروانا چاہے تو کر سکتے. ہمارے بھی ہے ایک بھائی ہے جو آج برسوں سے شکیل بھائی کر کے, ان کے پاس اگر آپ دو گے تو وہ بھی کر دیں گے. جیسا آپ کو مناسب لگے وہ آپ کے ہاتھ میں. قربانی ہو گئی, آپ کپڑے بدل لو اور پھر اپنے اس حالت میں آ جاؤ. اس کے بعد ہے مین طواف زیارہ. طواف زیارہ بھی کٹھن ہے, یعنی اس کے لیے بھی آپ میں بساشت ہے, آپ میں قوت ہے اس دن کرنے کی تو آپ اس دن کریں, نہیں تو نیکسٹ ڈے بھی کر سکتے اور تھرڈ ڈے بھی کر سکتے. لیکن زیادہ دور نہیں جانے کا. آج 10 کو نہیں ہوا یعنی ذیلحج کو, تو 11 ذیلحج کو آپ کر لیں. 11 دن سب گائیڈنس ملے گی, ہم لوگ سب رہیں گے, سب پوچھ تاچھ کر سکتے, آپس میں بھی سمجھ سکتے. وہ حالات دیکھ کے سمجھ میں آ ہی جائے گا انشاءاللہ. تو وہ اپنے, کیونکہ وہ ہر آدمی اپنی سہولت پہ کرے گا. طواف زیارت بھی کیا, آدمی اپنی سہولت پہ جائے گا, اپنی سہولت پہ جائے گا, رمی کر کے جائے گا. ابھی رمی کر کے کتنے لوگ کیا ہے کہ سیدھا یعنی شیطان سے سیدھا آگے چلے جاتے ہیں نا, تو مکہ کو جانے کے لیے راستہ مل جاتا ہے. زیادہ تر وہ صفوہ والوں کے لیے وہی ہوگا کہ رمی کر دیے, سیدھا نیچے سیدھا اترو تو وہاں سے ٹیکسی یہ وہ کچھ بھی ہے, اور وہاں سے یہاں تک کا کہ پیدل کا وہ بھی بنا ہوا ہے, شیڈ بنا ہوا ہے جو میکزیمم 3 کلومیٹر ہے, جو سیدھا آپ کو حرم میں لے جائے گا. اور ٹیکسی کرنا ہے ٹیکسی کر سکتے, بس کا بھی ہے, لیکن بس کے لیے بھی لائن ادھر رہتی ہے, سہولت سب ہے, لیکن وہ اسی گردی میں کیسا ملے گا کیا ملے گا وہ ایک الگ چیز ہو جاتی ہے. تو یہ ادھر سے بھی جا سکتے ہیں, اور پہلا رمی کرنا ہے, رمی کر کے قربان کر کے فارغ ہو جانا ہے. آپ کو مینا کا ٹینٹ قریب لگتا ہے تو مینا میں رہو, کتنے لوگ عزیزیہ میں بھی رک جاتے ہیں, لیکن رات کو مینا قیام کرنا لازم ہے. یہ حج کا ایک. اسی طرح نیکسٹ ڈے ہو گیا, تیسرے دن ہو گیا, 12ویں تاریخ کو لوگ عصر کے بعد یا نکل جاتے زیادہ تر. پہلی فرصت میں 12ویں کو کبھی بھی رمی کے لیے نہیں جانا. 12 تاریخ جو رہتا ہے ہر آدمی کو جلدی رہتا ہے. جو فورن کنٹریز کے جو نیگروز وغیرہ رہتے ہیں, دوسرے رہتے, وہ لوگ کو تو ایسا رہتا ہے. کتنے لوگوں کے لیے تو چھوٹ بھی رہتی ہے, تو وہ تو وہیں بیٹھے رہتے یا تو وہاں قریب ہی رہتے. اس وقت ہی زیادہ تر پہلے ایکسیڈنٹس ہوئے, جو بھی ہوا ہے حادثات ہوئے ہیں. ابھی ریسنٹلی بھی 2-3 سال پہلے بھی تھا, تو وہ بھی یہ 12 یعنی کہ جو 10 تاریخ کو جو پہلا ایک تو کرتے ہیں نا, 10 تاریخ کو پہلا 10 تاریخ والی بات, 10 تاریخ کو پہلا رمی کرنے جاتے ہیں نا, اس میں حادثات ہوتے ہیں. اور 12 تاریخ کو بھی حادثات ہوتے ہیں. 2 چیز ڈینجر ہے. 10 تاریخ کو لوگوں کو یہ ہے کہ ہم لوگ جلدی رمی کر لے رہے, اس میں حادثات ہوئے ہیں. 12 تاریخ والے میں بھی حادثات ہوئے کہ ہم لوگ جلدی کر کے ہماری ہوٹل پہ چلے جائیں اور فارغ ہو جائیں. اس میں بھی وہ نہیں کرنا 2 بجے کے بعد جانے کا, کھانا وانا کھا کے جانے کا, اپنے ٹینٹ سے اطمینان سے کر لینے کا, اور پھر چاہے عزیزیہ والے عزیزیہ چلے جائے, اور یہ اپنے مکہ والے مکہ چلے جائے وہاں پہ صفوہ میں. جس کو یعنی کہ ضرورت ہے کہ بس میں ٹریول کرنا ہے تو بس کی بھی سہولت رہے گی, شام کے وقت بس بھی آتی ہے, تو وہ لوگ کو بس میں آ جائے. جو لوگ ضعیف ہے, معذور ہے, وہ لوگ بس میں بھی سکتے. تو یہ ہو کہ ہمارے کو سیدھا پہنچ جائیں گے ہم لوگ انشاءاللہ پھر اپنے ہوٹل پہ. عزیز یعنی کہ جو 14 دن والوں کو 2-3 دن وہاں ہی رہنا ہے, عزیزیہ والوں کو بھی 3 دن وہاں پہ رہ کے نہیں, یعنی کہ 14ویں تاریخ کو سیدھا یہاں آنا ہے. کیا کہتے 12 کو تو آپ لوگ وہاں پہنچ جائیں گے عزیزیہ, 12 کی رات تک کا, شام تک کا. 13ویں رہنے کا ہے, 14ویں کو ہم لوگ کوشش کر کے ہوٹل پہ لے آئیں گے. نہیں تو زیادہ تر ابھی لوگوں کے نظام کے حساب سے 15 بھی ہے, لیکن ہم لوگ انشاءاللہ کوشش کر کے 14 کو لے آئیں گے. کن کو, جو لوگ لانگ یعنی کہ 20 دن والے, اور جو 14 تاریخ والے جو ہے یعنی کہ جو 14 دن والے ہیں
उनको 14 तारीख की सुबह में हम लोग इंशाअल्लाह मदीना शरीफ ले जाएंगे। उनका वहाँ 3 दिन मकाम हिल्टन होटल में है, और ये लोग आप लोग का मकाम रहेगा सफ़ा होटल में। ये सफ़ा से जाएंगे, आप सफ़ा में एंट्री करेंगे, ऐसा है इंशाअल्लाह। तो सफ़ा के अंदर भी आपका 6-7 दिन का है, जो 20 दिन वालों का वहाँ पे रहाइश 6-7 दिन है, और फिर उसके बाद जाना है आपको मदीना। मदीना भी 3 दिन आप लोगों का, 20 दिन वालों का भी है, उनके लिए भी हिल्टन होटल है। अब वहाँ से फिर जो रात लास्ट में क्या है कि सफ़र रहेगा अपने घर का, अपने रिटर्न का। रिटर्न के लिए भी देखिए कि आपके लिए 2 बैग अलाउड है, 23-23 किलो की। एक 7 किलो का अपना हैंड बैग है, जमजम आपको मिल जाएगा, वो भी अलाउड है। उसके अंदर भी क्या है कि जो मेरे को वक्त से पहले एयरपोर्ट जाना रहता है, अभी हमारे फ्लाइट्स अपनी यानी ये जिद्दा से ही है ना, जिद्दा से, क्योंकि ये जो सऊदी एयरलाइंस इस वक्त मदीने से 20 तारीख की है क्या? नहीं, सब जिद्दा से दोनों तक, क्योंकि हज कमेटी का उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट ले लिया है ना, तो उनको हज कमेटी के हाजी को वो करके लास्ट 2 साल से हमारे लोगों के लिए ये मुश्किलें हो गई है कि अगर हम सऊदी एयरलाइंस लेते हैं ना, तो सऊदी एयरलाइंस लेते तो हमारे को जिद्दा आना पड़ेगा। अब जो मदीने से भी जिद्दा आएंगे तो वो भी सफ़र है, तो उधर से भी वहाँ की भी परमिशन लेनी पड़ती है, तो वो 12 घंटे पहले परमिशन लेते हैं, क्योंकि 4-5 घंटे का तो सफ़र रहता ही है, बस का भी रहता ही है, और 4-5 घंटे पहले अपने को वहाँ पहुँचना है। तो ये हो गया ना 10 घंटे, तो 12 घंटे पहले ही निकल के हमारे को ये आपको मेंटली प्रिपेयर करने का है। इसके अंदर इसमें आपको किसी को कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। हम लोग कोशिश करेंगे कि जो VIP टेंट्स वालों के लिए कुछ जो अलग टेंट्स का भी फैसिलिटीज होगी तो देखेंगे, तो वो भी आपको जो होगा VIP वाले जो 14 दिन वाले 14 डेज का, तो उनके लिए क्या होगा तो वो हम आपको उसकी भी जानकारी दे देंगे। और नहीं तो नॉर्मल टेंट्स का आप समझ लीजिए 24 लास्ट टाइम हम लोग को मिले थे, 22-24 के टेंट मिले थे। ये साल भी 22-24 या 32 बोल रहे हैं, कितना 32 बोल रहे। लास्ट टाइम आपको 32 भी मिले थे, 40 भी मिला था, क्योंकि लोग ज्यादा थे। 32 भी थे, 40 भी था, और अपना 24 भी था। और जो हम लोग का VIP के लिए जो लिए थे वो 12 या 14 का था, तो वो अलग चीज हो जाती है। उसके लिए वो लोग कुछ क्या हम लोगों को चार्जेस लेते हैं या क्या करते हैं, वो बात की बात है। लेकिन हमको जो अभी जोन तो 5 ही रहेगा, चाहे वो कौन सी भी कैटेगरी हो, लेकिन जोन 5 ही रहेगा। तो उसके हिसाब से जिस तरह आपको मेंटली प्रिपेयर होकर चलने का इंशाल्लाह। इस सफर के एतबार से जो मैंने बताया, इसमें किसी को कोई कुछ पूछना है तो वो पूछ। अब आपको ये समझ लेना है कि देखिए वॉकिंग का भी आप समझ लिए कि मुज़्ज़लिफ़ा में से अगर अल्लाह ना करे पार्किंग नहीं मिली तो आपको चलना है। आपको अपने टेंट से भी जाना है रमी के लिए 5 किलोमीटर। आपको जो कुछ भी है चलने की प्रैक्टिस रखना ही पड़ेगा। इतना है कि अल्लाह से दुआ करोगे और अल्लाह ने हमसे राजी हो गया तो सारी मुश्किलें आसान हो जाती। हमने ये भी देखा है कि कुछ ही लोगों को, कई लोगों को कुछ तकलीफ भी नहीं है, आसानी से भी हल हो जाता है। बस दुआ करना है और अल्लाह के रज़ू रहने का है, जो बताए अहकामात अल्लाह की तरफ से वो पूरा करने का है, तो अल्लाह ताला कामयाबी दे। और बाकी कुछ भी वहाँ के हालात के लिए पूछताछ करना है ना, तो हम लोग हैं। ठीक है, किसी को कुछ पूछना है तो पूछ लीजिए, और नहीं तो अभी नमाज पढ़ लेते, नीचे भी है, लेडीज के लिए भी अलग बंदोबस्त करवा के अलग जगह पर। ठीक है, किसी को पूछना है तो पूछ लीजिए, सफर के एतबार से पूछना है। हाँ चौधरी साहब वगैरह किसी को पूछना है अभी टिकट भी देंगे ना। देखिए टिकट, वीजा और मेडिकल कार्ड का भी जो बंदोबस्त हो आपको सब नीचे बता देंगे। 3 डेज आपको सबको पहले से पैम्फलेट दिया 3 दिन का। मदीना में 3 दिन है, और ये जो आपको तो 6 दिन इधर भी मिलेंगे। ये क्या कहते हैं, सफा टावर।
کسی کو کچھ پوچھنا ہے؟ یہ پوچھنا ہے کہ مدینہ میں جو VIP جو ہوتے ہیں نا 14 days والے تو 10 یا 12 گھنٹے سفر کرنا ہے یہاں پہ تو واپسی کے لیے تو وہ سمجھ میں نہیں آیا. ہمارے 3 دن ہے یا 4 دن ہے مدینہ میں؟ 3 nights ہے. 3 دن 4 دن بولو. 3 nights. 3 nights. اور پھر وہ جو ڈے رہے گا اس میں 12 10 گھنٹے ہاں 10 گھنٹے سفر کرنا 10 گھنٹے نہیں ویسا سفر رہے گا. ہم لوگ بولے مدینہ سے ایئرپورٹ سے نکلیں گے آئیں گے تو 8 to 10 hours لگے گا. میں تو بتا دیا نا, آپ اپنے کو جہاں سے بھی نکلیں گے چاہے اپنے مدینہ سے جائیں گے نا تو 10 hours تو پکڑ کے دیکھیے وہاں پہ 4 گھنٹے پہلے پہنچنا ہے, 4-5 گھنٹے پہلے 4-5 گھنٹے کا اپنا سفر رہے گا. 10 hours تو ہو گیا. 1-2 گھنٹہ تیاری کے اندر بس میں بیٹھو, سب ایک ساتھ تو آئیں گے نہیں. 12 گھنٹے پہلے بس آ جاتی ہے تو بس میں آیا وہ رہ گیا یہ رہ گیا. آپ لوگ جتنا جلدی جائیں گے اتنا جلدی پہنچ جائیں گے, اتنا آرام سے ہونا ہے. کیونکہ وہاں پہ بھی اپنا یعنی چیکنگ وغیرہ ہوتی ہے, وزن ہوتا ہے, سب ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا بس. نماز جو لیڈیز سے نیچے لیڈیز نیچے نیچے پڑھے. ہاں لیڈیز کا نیچے ہے, ہم نیچے لیڈیز کا عالم دعا کر لو, دعا کر لو تھوڑی سی مختصر دعا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك حجا مبرورا وسعيا مشكورا وعملا مقبول وذنبا مغفور وتجارة لن تبور يا عزيز يا غفور. اے اللہ ہمارے سفر حج کو بے انتہا آسان فرما, قدم قدم پر مدد و نصرت شامل حال فرما. اے اللہ ہمارے سفر کو قبول فرما, حج مبرور حج مقبول کا فیصلہ فرما. اے اللہ اس سال کے حج کو ہر قسم کے حادثات سے محفوظ فرما. اے اللہ اس سال کے حج کو ہر قسم کے حادثات سے محفوظ فرما. اے اللہ اس سال کے حج کو ذریعہ بنا کر اقوام عالم کی ہدایت کے فیصلے فرما. اس سال کے حج کو ذریعہ بنا کر دنیا میں امن و امان کے قائم ہونے کے فیصلے فرما. اے اللہ ہماری تمام ضروریات کا غیب سے تکفل فرما. اے اللہ سفر میں ہمارا ساتھی ہو جا, پیچھے رہنے والوں میں ہمارا خلیفہ ہو جا. اے اللہ جتنے حجاج کرام پہنچ گئے ان کے پہنچنے کو قبول فرما. جتنے پہنچنے والے ان کے لیے آسانی, قبولیت, عافیت, اخلاص نصیب فرما. اے اللہ حجاج کرام کو سالمین غانمین اے اللہ حج سے فارغ ہو کر اپنے وطن عزیز پہنچ کر اپنے گھر پہنچ کر اچھے مناظر مقدر فرما. اے اللہ مناسک حج کو اچھی طرح سیکھنا اور اس کی صحیح ادائیگی کی توفیق نصیب فرما. اپنی محبت اپنی معرفت نصیب فرما, اپنا تعلق خاص نصیب فرما. اے اللہ قبولیت والا عمرہ, قبولیت والا حج نصیب فرما. اے اللہ ہم میں ہمارے گھر والوں میں جتنے بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما. تمام پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. سفر سے پہلے کی تمام ضروریات کا غیب سے تکفل فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ.